वबरकातुहू। क्या हाल है जनाब आपका? गुलाम सरवर भाई आ गए और दाऊद साहब भी माशाल्लाह आ गए जी। जी डॉक्टर अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह दाऊद ताला का साहब शुक्र भी है। आ रहे हैं इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। तो खैरियत थी, आप नहीं कल आए, परसों भी नहीं आए। जी सर, कुछ मेहमान आए हुए थे। एक हमारे प्रिंसिपल थे आउट ऑफ कंट्री से, और मेरे बॉस भी आए हुए थे, तो उनके साथ कुछ मसरूफियत थी। चलिए जी, फिर शुरू करते हैं वक्त ज़ाया किए बगैर। सलीम चिश्ती साहब जी आ गए। जी, तावूज़ और तस्मीह पढ़ते हैं और शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु أعوذ بالله बिल्लाहि من मिनश الشيطان शैतानिर الرجيم रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله बिस्मिल्लाहिर الرحمن रहमानिर रहीम। الرحيم तो जी, आज हम सूरह यूसुफ को आयत नंबर 72 से शुरू करेंगे। हमारा साथ देंगे गुलाम सरवर साहब। अब माशाल्लाह पहले तशरीफ ले आए, उनका नाम पहले आ रहा है। दाऊद साहब हैं, सलीम चिश्ती साहब हैं, और मोहम्मद सरशार खान साहब हैं। तो मैं गुजारिश करूंगा दाऊद साहब से कि दाऊद साहब पहली आयत का तर्जमा करें। सॉरी, गुलाम सरवर साहब, सॉरी, गुलाम सरवर साहब पहली आयत का तर्जमा करेंगे, फिर दाऊद भाई करेंगे। 71 से करना है ना मेरा ख्याल। हाँ जी 71 से करना है 71 जी, से करना है जी, चलेंगे। 71 और 72। बल्कि ये कहूंगा कि अच्छा है कि अगर 70 का साथ कर लें तो फिर वो समझ आ जाएगी। जी। श्योर सर। जी, जी जी। गुलाम सरवर साहब आयत नंबर 70 से शुरू करें जी। फलम्मा जहाज़हुम। फलम्मा जहज़हुम बिजहाज़िहिम, फिर जब उन्होंने तैयार किया उनका सामान। नहीं, जहाजा है ना। जब उन्होंने सामान, उन्होंने है, जहाजा के अंदर है उसने। तैयार कर फिर दी। जब उसने सामान तैयार किया, उन्हें तैयार किया, बिजहाजिहिम उनके सामान के साथ। फिर जब उसने तैयार किया उन्हें उनके सामान के साथ। जाल सिकायात फी रहले अखी है, तो उसने रख दिया वो पानी पीने का प्याला, फी रहले अखी है, अपने भाई के बोरे में या कजावे में। जावे में। सुम्मा अज़्ज़ना मुवज़्ज़िनु, फिर एक ऐलान करने वाले ने ऐलान किया, अय्या तो हल इबरो, ए काफले वालो, इन्नकुम ला सारिकून, बेशक तुम चोरी करने वाले हो या तुम चोर हो। हाँ, बेशक तुम यकीनन चोर हो। लसारिकुन, यकीनन चोर। बेशक तुम यकीनन चोर हो। जी बिल्कुल ठीक हो गया। अगली दो आयत का तर्जमा करेंगे दाऊद साहब। जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ालू व अक़बलू अलैहिम, तो उन्होंने उन पुकारने वालों की तरफ तवज्जो करते हुए कहा, माज़ा तफ़क़ीदून, तुम क्या गुम पाते हो। क़ालू नफ़क़िदु सुवाअल मलिकी, तो वो उन पुकारने वाले ने कहा कि हम अपने बादशाह का अनाज नापने का पैमाना गुम पाते हैं। नहीं, ये वलीमन जा, अनाज नहीं जी, ये सिकाया पिछली आयत में हमने पढ़ा है। आप इसको पानी का पैमाना कर लें या पैमाना ही कर लें, क्योंकि पिछले जी उसमें सिकाया नहीं लिखा हुआ है न, ना। अच्छा पैमाने सवा का है मैम। है ना। सवा कह रहे हैं, वो सिकाया नहीं, हाँ जी, पैमाने का है मैंने। जी ठीक है। पैमाना। जी जी। जी। वलिमन जा बिही हिमलु बाईरिन व अना बिही अजीम अज़्ज़ाइम, जी और जो इस पैमाने को लेकर आए के लिए भाई कि एक ऊंट के उठाने का वजन है, और मैं उस पर जामिन हूँ। ज़ईम। और मैं उस पर जामिन हूँ जी। माशाल्लाह, ठीक हो गया। आगे चलते हैं तो नाम आ रहा है सरशार खान साहब का। सरशार साहब अगली आयत करेंगे। कालू तल्लाही। कालू तल्लाहि लक़द अलिमतुम मा जिअना लिनुफ़सिद फ़िल अर्ज़, तो उन्होंने कहा, कसम है अल्लाह की, बेशक तुम जानते हो जो मा जिअना कि नहीं हम आए, जी लिनुफ़सिद फ़िल अर्ज़, कि हम जमीन में फसाद करें,
کہ जी मुल्क में फसाद करें। व मा कुन्ना सारिकीन, और हम चोरी करने वाले नहीं हैं। हाँ जी, और ना ही हम चोरी करने वाले ना हैं। ही हम ठीक हो चोरी गया करने। जी। अगली दो आयत करेंगे सलीम चिश्ती साहब, माइक ऑन कीजिए सर, और अगली दो आयत कीजिए सलीम चिश्ती साहब। मेरी जी कालू, उन्होंने कहा, अम्मा जज़ाउहु, उसकी सजा क्या है, इन कुन तुम काज़िबीन, अगर तुम झूठे हो। कालू, उन्होंने कहा, जज़ाउहु, उसकी सजा ये है कि मन वजदा फी राहलिही, जिसके जिसकी खुर्जीन में ये पाया, फाहुवा नहीं, जज़ाउहु, वो तो जीदा है वही ना, मजहूल है, पाया जाए। पाया जाए, फी राहलिही, उसकी खुर्जीन में, फाहुवा जज़ाउहु, वो वही उसका बदला है या सजा है। वो खुद कज़ालिका, कर ले, हाँ वो खुद। वो खुद इसका बदला है। या जी, खुद इसका बदला है। कज़ालिका नज़्ज़िज़ ज़ालिमीन, इसी तरह हम जालिमों को सजा देते हैं। सजा देते हैं। जी, अपने मुल्क में उन्होंने बताया कि हम जालिम लोग जो होते हैं उन्हें ऐसी सजा देते हैं कि हम जिस बंदे ने चोरी की उसी को रख लेते हैं। जी, जी फबदा, तो हम फबदा बी औ इयतिहिम, तो उसने उनके थैलों से शुरू किया या उनके सामान से शुरू किया। कबला वियाई अखीही, उसके भाई के थैले से पहले। सुम्मस्तखरजहा मिन वियाई अखी, फिर उसने उसे निकाल लिया उसके भाई के थैले से। कजालिका किदना ली यूसुफ, इसी तरह हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए तदबीर की। मा कान लियाखुजा अखाहु फी दीनिल मालिकी, नहीं था वो कि वो ले सकता या रख सकता अपने भाई को बादशाह के कानून के मुताबिक, बादशाह के दीन में, बादशाह के कानून में। इल्ला अन यशा अल्लाह, मगर ये कि अल्लाह चाहे। नरफाउ दराजात मन नशा, हम बुलंद कर देते हैं दर्जात जिसके हम चाहते हैं। वफौका कुल्ली जी इल्मिन अलीम, और हर इल्म वाले के ऊपर है वो इल्म रखने वाला, जानने वाला। ये बिल्कुल ऐसे। जी गुलाम सरवर साहब। कालू इन यसरिक, तो उन्होंने कहा अगर इसने चोरी की है, फकद सरा का अखुल लहू मिन कब, तो इससे पहले यकीनन इसके भाई ने भी चोरी की है। फ़अस्सर्रहा यूसुफ फी नफ्सिही, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस बात को या इस चीज़ को अपने नफ्स में छुपाया। वलम युब्दिहा लहुम, और वो उन पर जाहिर नहीं कर रहा था। काला, उसने उसे उन पर जाहिर नहीं किया। उसने उसे उन पर जाहिर नहीं किया। काला अंतुम शर्र मकान वल्लाहु आलमु बिमा तासिफून, तो उसने कहा तुम बदतरीन मुकाम पर हो, बुराई बुराई में बदतरीन जगह पर हो, जी और अल्लाह ताला खूब जानता है जो तुम बयान करते हो या जो तुम कहते हो। जो तुम बयान करते हो। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। आगे चलते हैं और दाऊद साहब अगली आयत करेंगे, या कालू से। कालू या अय्युहल अजीजु, तो उन भाइयों ने कहा, ए अजीज मिस्र, इन्ना लहू अबन शेखन कबीरा, बेशक इसका बाप बहुत बूढ़ा है। फ़खुद अहदना मकाना, तो तू हम में से किसी एक को इसकी जगह रख ले। इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन, बेशक हम तुझे एहसान करने वालों में से देखते हैं। माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। सरशार साहब अगली आयत करेंगे। काला माज अल्लाह है, तो
यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह की पनाह अंता खुजुल अंता खुदा अन्ना खुदा अन ना खुदा इल्ला मम वजदना मताना इंदाहू। कहा कि ये कि हम रखें वो स्वाय उसके जिसके पास हमने अपना सामान पाया। जी इन्ना इज़ल्लज़ालिमून, तो बेशक फिर हम जालिमों में शुमार होंगे या जालिम होंगे। हाँ जी, ला का तर्जमा भी किया करें। ये शुरू में ला जालिमून जो आया हाँ, है ना, इसका मतलब यकीनन होता है जालिम, यकीनन। इजन, यकीनन इस जालिम। किस्म के जुमले में जब भी इजन आ जाए तो फिर कहें तब तो हम यकीनन जालिमों में जालिम होंगे। ठीक ठीक है जी। तो बाकी आपका ठीक। तर्जमा माशाल्लाह बहुत अच्छा है। आगे चलते हैं, सलीम चिश्ती साहब अगली आयत करेंगे। फलम्मस फलम्मस्तासु मिन्हु तई असु तई असु। तयसु, हाँ जी, फलम मस जब तई असु मिनहु। फलम्मस्तयसु मिन्हु खलसु नजिया, जब वो मायूस हुए उनसे उससे खलसु नजिया, तो अलग होकर सरगोशी करने लगे। बिल्कुल ठीक। काला काला कबीरुहुम, उनमें से उन भाइयों में से बड़े ने कहा, अलम तालमु, क्या तुम नहीं जानते, अन्ना अबाकुम, कि बेशक उनका बाप, कद नहीं, आखजा उनका नहीं अलैकुम, है। एक तो अबाकुम नहीं है, अबाकुम है। फिर कुम का तर्जमा तुम्हारे बाप, तुम्हारे वालिद ग्रामी। अन्ना अबाकुम, बेशक तुम्हारे वालिद ने, कद आखजा अलैकुम, बेशक तुमसे लिया था, मौसिकम मिनल्लाह, अल्लाह से पक्का अहद, वमिन कबलो, अल्लाह और की इससे पहले, तरफ से पक्का वादा, पक्का अहद अल्लाह से नहीं है, ये उनसे वादा लिया गया है। अल्लाह को जामिन रख के तो कहेंगे अल्लाह की तरफ से पक्का वादा। अल्लाह की तरफ से पक्का वादा, वमिन कबलो, और इससे कबल, इससे पहले, मा फर्रत तुम यूसुफ, तुमने यूसुफ के बारे में तकसीर की थी। क्या नहीं की थी? अबरहल गलती की तकसीर, हाँ चले, तकसीर भी ठीक है, पर हमने इसका हाँ, कोताही कर लें, कुताही कोताही किया किया, था हमने। कुताही जी। कुताही। ही की थी। नहीं अबरह अर्दा, मैं यहाँ से, इस जमीन से हरगिज नहीं जाऊंगा, टलूंगा। हत्ता याजन अली, यहाँ तक के याजन अली अभी, मेरा वालिद मुझे इजाजत दे, औ यह को मल्लाहुली, या मेरे लिए अल्लाह हुक्म दे, हुक्म कर दे। वह हुवा खैरुल हाकिमीन, और वही सबसे बड़ा जी, यहकुम का तर्जमा कर लें फैसला कर दे, यानी कि फैसला, अल्लाह ताला मुझे मार दे। अल्लाह मेरे लिए फैसला कर दे। वह हुवा खैरुल हाकिमीन, और वो सब फैसला बेहतरीन करने है। वालों। जी, ठीक है, फैसला करने वालों में से बेहतरीन है। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। इरजिऊ इला अबीकुम, तुम लौट जाओ अपने बाप की तरफ। फकूलू, तो तुम कहना, या अबाना, ए हमारे अब्बा जान, इन नबना का सारक, बेशक तेरे बेटे ने चोरी की है। वमा शाहिदना इल्ला बी अलिमना मा कुन्ना लिल गैबी हाफिजीन, और नहीं है, और नहीं वमा शाहिदना, और नहीं हम गवाही देते मगर इस चीज के साथ जो हमें मालूम है, जो हमें इल्म है, और नहीं है हम गैब को जानने, गैब की हिफाजत करने वाले। जी गुलाम सरवर साहब।
وَاسْأَلِ الْقَرْيَةَ الَّتِي كُنَّا فِيهَا، تو اس بستی والوں سے پوچھ لو جس میں ہم تھے، وَالْعِيرَ الَّتِي أَقْبَلْنَا فِيهَا، اور اس قافلے سے جس کے ساتھ ہم آئے ہیں، جی وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، اور بے شک یقیناً ہم سچے ہیں۔ یقیناً ہم سچے ہیں جی، ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا۔ داؤد صاحب جی قال بل سولت لکم انفسکم امرا، تو اس یعقوب علیہ السلام نے کہا بلکہ تمہارے نفسوں نے تمہارے لیے اس کام کو آسان بنا دیا ہے، فصبر جمیل، تو اچھا صبر ہی بہتر ہے، عسى اللہ ان یأتیہم بہم جمیعا، ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو اکٹھا میرے پاس لے آئے، انہ هو العلیم الحکیم، بے شک وہ وہی سب سے زیادہ جاننے والا اور خوب حکمت والا ہے۔ خوب حکمت والا ہے جی، ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا۔ عبدالرؤف صاحب بھی ہمارے ساتھ آ گئے ہیں، تو ابھی نام ہے محمد سرشار خان صاحب کا، تو سرشار صاحب اگلی آیت کریں گے، پھر اس سے اگلی آیت عبدالرؤف صاحب کریں گے۔ جی سرشار صاحب۔ وَتَوَلَّى عَنْهُمْ، تو یعقوب علیہ السلام نے ان سے منہ موڑ لیا، وَقَالَ یا آسفا، آصفا، یا آسفا، اس نے کہا ہائے افسوس، علی یوسفا، اوپر یوسف پر، اب یزت وب یدت، وب یزت عیناہ من الحزن، اور سفید ہو گئی اس کی آنکھیں غم سے، فَهُوَ کظیم، تو وہ غم سے بھرا ہوا تھا۔ وہ نہایت غمگین تھے یا غم سے بھرا ہوا تھا، ٹھیک ہے جی۔ عبدالرؤف صاحب اگلی آیت کریں سر۔ قالوا بسم تاللہ، اللہ الرحمن الرحیم۔ قالوا تاللہ تذکروا یوسفا، انہوں نے کہا اللہ کی قسم، اب تو ہمیشہ کرتا رہے تو گا، ہمیشہ یوسف کو یاد کرتا رہے گا، ٹھیک ہے۔ حتی تاکونا ہر اب نہیں، یہاں پہ رکیں، حتیٰ کے بعد تا نہیں پڑھنا، تکونا، حتی تکونا ہر رضا ہردن، ہردن او تکونا من الحالکین، او تکونا، او تکون، یہاں تک کہ تو سخت بیمار ہو جائے یا ہلاک ہونے والا ہو جائے، ہلاک ہونے والوں میں سے، من الحالکین، ہلاک ہونے والوں ہلاک ہونے والوں میں سے ہو جائے۔ میں سے ہو جائے۔ جی اگلی آیت کریں گے سلیم چشتی صاحب۔ قال انما اشکو بسی و حزنی، تو یعقوب علیہ السلام نے کہا بے شک میں اشکو فریاد کرتا ہوں، بسی اپنی پریشانی کی، و حزنی اور اپنے غم کی، اللہ اللہ کو، اللہ کی طرف، و عالم من اللہ، اور میں جانتا ہوں اللہ کی طرف سے، ما لا تعلمون، جو تم نہیں جانتے۔ جو تم نہیں جانتے، یہ ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا۔ یا بنیا، اے میرے بیٹے، اے میرے بیٹو، اذهبوا تم جاؤ، فتحسسوا من یوسف و اخیہ، تو تم تحقیق کرو یوسف علیہ السلام اور اس کے بھائی کے بارے میں، ولا تیأسوا من روح اللہ، اور تم اللہ روح کی، اللہ، من روح اللہ
اور تم اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا، انہو لا یعیسو من روح اللہ، بے شک اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے، الا القوم الکافرون، مگر سوائے کافر قوم کے لوگوں سے، کافر قوم کے لوگوں کے۔ جی جی غلام سرور صاحب۔ فلما دخلوا علیہ، تو جب وہ یوسف علیہ السلام پر داخل ہوئے یا یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے کہہ لیں، جی قالو، انہوں نے کہا، یا ایہا العزیزو، اے عزیز، مسنا و اہلنا الضر، ہمیں بہت مصیبت یا تکلیف پہنچی ہے، ہمارے گھر والوں کو بھی اور ہمیں، ہاں جی وجئنا، اور ہم لے کر آئے ہیں، بداعتن، بہت تھوڑی پونجی یا ہاں جی، اب در کا مزجاتن ترجمہ، بھی کر لیں۔ ہاں جی بداعتن، اب دیکھیں نا، وہ اہلنا در، در کا مطلب ہم نے کیا وہ شاید تنگ دستی۔ تنگ دستی چلنا، جی یا ایہا العزیز مسنا و اہلنا الضر، اے عزیز، ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو تنگ دستی پہنچی ہے، جی، وجئنا بداعت مزجات، ببداعت، اور ہم لے کر آئے ہیں بہت حقیر سی پونجی، اوفل، نہیں اب مزجاتن بھی کہیں نا تو تب ہے نا، مسجات وجئنا کا مطلب ہے بداعت حقیر۔ مزجات، حقیر سی، نکمی سی، جی اور ہم بہت حقیر سی یا نکمی سی پونجی لے کر آئے ہیں، فَأَوْفِلَنَا، اوفلنا، تو تو ہمیں دے دے، نل کیلا وتصدق علینا، تو ہمیں ہمیں پورا معاف دے دے، اور ہم پر ہمارے لیے صدقہ بھی کر، اور ہم پر صدقہ کر، ٹھیک ہے۔ اور ہم پر صدقہ کر، ان اللہ یجزی المتصدقین، بے شک اللہ تعالیٰ صدقہ کرنے والوں کو بدلہ دے گا۔ بے شک اللہ تعالیٰ صدقہ کرنے والوں کو بدلہ دے گا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ویسے دیکھیں کہ یہ جو صورتحال ہے، یہ بالکل ایسے ہے جیسے بہت سوالی، عاجز، انکساری دکھانے والا، ایسے کر کے اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا۔ جی سر، جی جی آگے جی والا، آگے کریں گے ڈاکٹر داؤد صاحب۔ جی قال، تو یوسف علیہ السلام نے کہا، حل علمتم، کیا تم جانتے ہو، ما فعلتم بیوسف و اخیہ، جو تم نے یوسف علیہ السلام اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا، اذ انتم جاہلون، جب تم جاہل تھے۔ جب تم جاہل تھے، اگلی بھی آیت آپ ہی کر دیں سر۔ جی قالوا انک لانت یوسف، تو ان بھائیوں نے کہا کہ کیا تو یقیناً یوسف ہے؟ کیا قال انا تو ہی یوسف ہے؟ جی کہ کیا تو یقیناً تو ہی یوسف ہے؟ قال انا یوسف، تو انہوں نے یوسف علیہ السلام نے کہا، ہاں میں ہی یوسف ہوں، وہذا اخی، اور یہ میرا بھائی ہے۔ قد من اللہ علینا، بے شک اللہ نے ہم پر احسان کیا، انہ من یتقی ویصبر، بے شک جو تقوی اختیار کرتا ہے اور صبر کرتا ہے، فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین، بے شک اللہ احسان کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ اجر ضائع نہیں کرتا۔ جی ماشاءاللہ۔ میں صرف تھوڑا سا کہنا چاہوں گا کہ اس میں تینوں مقام جو ہے نا، فصبر جمیل، پھر کہا فصبر جمیل، اور یہاں حضرت یوسف علیہ السلام کا بھی جو ہے، انہو من یتقی و یصبر، جی جو جی تقوی اختیار کرے اور صبر کرے، تو جی فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین، تو صبر کی طرف توجہ سارے ساتھی دیں اور میں بھی دوں۔ انشاءاللہ۔ جی انشاءاللہ۔ جی آگے چلتے ہیں اور آگے کریں گے ترجمہ سرشار صاحب۔ قالوا تاللہ لقد آثرک اللہ علینا،
تو انہوں نے کہا کہ قسم ہے اللہ کی، بے شک اس فوقیت دی ہے تجھے اللہ نے ہم پر، وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ، اور بے شک ہم یقیناً خطا کار ہیں یا خطا کار تھے۔ زیادہ بہتر ہے جی۔ ہاں جی تھے۔ جی عبد الرؤف صاحب اگلی آیت کریں گے۔ جی قال لا تثریب علیکم اليوم، یوسف علیہ السلام نے کہا آج کے دن تم پر کوئی پکڑ نہیں، جی، کوئی ملامت نہیں، کوئی پکڑ نہیں، کوئی ٹھیک ہے۔ بلا جی یغفر یغفر اللہ اللہ لکم، تم کو اللہ تم کو بخش دے گا، جی واہ ہو واہ اللہ بلکہ دعا ہے نا، ارحم اللہ تمہیں الراحمین، بخشے۔ اللہ تمہیں بخشے۔ جی وَهُوَ أَرْحَمُ واہ ہو واہ الراحمین، ارحم الراحمین، اور وہ اللہ رحم کرنے والوں میں سے سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ رحم کرنے والا ہے۔ جی اچھا ماشاء اللہ جناب، جی۔ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے۔ اور یہاں سبق جو ہے نا وہ یہ ہے کہ ہم یہ ہے صلہ رحمی، جی ہم پتہ نہیں کیا کچھ کرتے ہیں۔ یہاں حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوا، اور پھر جو ہے معافی انہوں نے جو دی ہے، یہی الفاظ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے وقت بھی دہرائے تھے۔ تو آپ ساتھیوں سے گزارش ہے کہ اپنی برادری میں، اپنے اقربا میں، دوسرے لوگوں میں جنہوں نے زیادتی کی ہے اس کا ثبوت اس جملے کے ساتھ دیں کہ لا تثریب علیکم الیوم، اور پھر دعا بھی مانگی یغفر اللہ لکم۔ اور یہ جو دعا ہے مضارع کے ساتھ، یہ اس سے زیادہ اپنا تاکید والی ہوتی ہے جو امر کے صیغے کے ساتھ ہو۔ جی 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 ٹھیک ہو گیا۔ سلیم چشتی صاحب اگلی آیت کریں گے۔ اذهبوا بقمیصی، اذهبوا بقمیص، یوسف علیہ السلام نے کہا قمیصی ہاذا، میری یہ قمیض لے جاؤ، فالقوہ علی وجہ ابی، کہ میرے والد کے چہرے پہ ڈال دینا، جی بس اس کی بصارت آ جائے، بنائی آ واتونی، اور تم لے آنا بِأَہْلِکُمْ اپنے واتونی بِأَہْلِکُمْ اجمعین، اور تم اپنے سب گھر والوں کو میرے پاس لے آنا۔ تم اپنے سب گھر والوں کو میرے پاس لے آنا، ٹھیک ہے۔ وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ، تو جب قافلہ روانہ ہوا، قَالَ أَبُوهُمْ، تو ان کے والد نے کہا، إِنِّي لَأَجِدُ رِيحَ يُوسُفَ، بے شک میں یوسف علیہ السلام کی ہوا پاتا ہوں، لولا ان تفندون، اگر تم مجھے بہکا ہوا نہ سمجھو یا بہکا ہوا نہ کہو۔ قالوا تاللہ، تو انہوں نے کہا کہ اللہ کی قسم، انک لا فی دلالک القدیم، بے شک تو اپنی پرانی بھول میں ہے یا پرانی گمراہی میں۔ جی یہاں پہ 29 منٹ ہو گئے، میرا خیال ہے اس کو یہیں پہ روکتے ہیں۔ کل ہمارے لیے 16 آیات ہوں گی انشاءاللہ اس سورہ مبارکہ کو مکمل کرنے کے لیے، تو ہم کل کے لیے اس کو رکھ لیتے ہیں، اور اب ہم چلتے ہیں اپنے کل والے سبق کی طرف۔ تو میں یہ چاہوں گا کہ ہم جو ہے سورہ مومنون کو شروع سے پڑھ لیں۔ تو غلام سرور صاحب پہلی 4 آیات کا ترجمہ آپ کر دیں، پھر اگلی 3 آیات جو ہے وہ ہم اور کرواتے، 2 آیات۔ جی غلام، بسم اللہ کے ساتھ۔ بسم بسم اللہ کے اللہ ساتھ۔ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو بہت زیادہ رحم کرنے والا انتہائی مہربان ہے۔ قد افلح المؤمنون، یقیناً ایمان والے فلاح پا گئے۔
الذین هم فی صلاتہم خاشعون، وہ لوگ جو اپنی نمازوں میں اللہ کے ڈر سے عاجزی کرتے ہیں، والذین کرنے والے ہیں، عاجزی کرنے والے، والذین هم عن اللغو معرضون، اور وہ لوگ جو لغو باتوں سے منہ پھیرنے والے ہیں۔ پھیرنے والے، بس یہاں تک ٹھیک ہے جی۔ ہمارے ساتھ ہیں محمد رشید صاحب۔ محمد رشید صاحب، اگر آپ مائک اپنا آن کریں تو میں چاہوں گا کہ آپ اگلی 2 آیات آپ کریں جی۔ کون سی کالا؟ والذین هم للزکاۃ فاعلون سے، آیت نمبر 4 اور 5۔ والذین والذین هم والذین هم للزکاۃ هم للزکاۃ فاعلون، فاعلون، اور وہ لوگ جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، جو ادا زکوٰۃ دیتے کرنے ہیں، والے ہیں۔ جو ادا کرنے والے ہیں۔ ہاں جی، فاعل والذین، جو ہے کرنے والا ہوتا ہے نا، فاعلون کرنے والے ہیں، اور ہم آ گیا ہے والذین کے بعد، تو کہیں گے یہی وہ لوگ ہیں جو زکوٰۃ ادا کرنے والے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، یہی وہ لوگ ہیں جو زکوٰۃ ادا کرنے والے ہیں۔ جی، والذین، اور جو لوگ ہم لفروجہم حافظون، فروجہم جو فروجہم، اور جو لوگ وہ اپنی نہیں، فروجہم یہاں پہ میں شرم نے عرض گاہوں کی کیا نا، حفاظت کرتے۔ ہاں جی ٹھیک ہے، آپ دیکھیں یہاں پہ رشید بھائی، میں نے عرض کیا والذین ہم آ گیا ہے نا، تو جی، یہی وہ لوگ ہیں لفروجہم جو اپنی شرمگاہوں کی حافظون حفاظت کرنے والے ہیں، حفاظت کرنے والے ہیں۔ اچھا، کرنے ٹھیک ہے، والے، حفاظت فاعلون، کرنے والے ہیں، حافظون، خاشعون، حافظون، یہ خاشعون، سارے ایک ہی وزن پہ ہیں، تو کرنے والے ہیں۔ کرنے والے ہیں، ٹھیک ہو ٹھیک ہے گیا۔ جی، ماشاءاللہ، ٹھیک ہو گیا۔ ہاں جی، عبد الرؤف صاحب اگلی آیت کریں گے، کرنے والے، الا علی ٹھیک۔ ازواجہم، الا علی ازواجہم او ما او ملکت، پڑھیں جی اسے، او عبد الرؤف صاحب الف کے اوپر زبر ہے، پیش نہیں ہے، او ما ملکت ایمانہم، ایمانو، الف کے اوپر زبر، ایمانہم، ایمانہم فإنہم غیر معلومین، ٹھیک ہے، مگر اپنی بیویوں کی اور نہیں کی آزاد، نہیں، دیکھیں نا، اپنی بیویوں پر، مگر اپنی بیویوں پر یا ان پر جن کے مالک بنے اپنے دائیں ہاتھ، ان یعنی کے دائیں لونڈیوں ہاتھ، پر، ان کے دائیں ہاتھ، ان کے ہاں جی، یعنی کہ ہاں جی، لونڈیوں پر، بریکٹ میں آپ لونڈیوں پر، لگا سکتے ہیں، یعنی کہ فإنہم، لونڈیوں پر، ہاں جی، فإنہم غیر معلومین، بے شک وہ ملامت نہیں کیے ہوئے ہیں۔ ملامت نہیں کیے ہوئے، ٹھیک ہو گیا جی، ماشاءاللہ۔ جی، جی فمن، اگر لونڈی کرنا ہے نا تو اس کا کنیز جی، کر لیں، او ما ملکت ایمانہم کا ترجمہ کر لیں، اور وہ کنیزیں جی جن کے مالک بنے ان کے دائیں ہاتھ، تو وہ کنیزیں بھی آ جائے گا اس میں، یا لونڈی بھی آ جائے گا یہاں۔ بالکل ٹھیک ہو جی، گیا سر، آپ نے بالکل صحیح مشورہ دیا ہے۔ تو اس کو جی آپ اسی طرح یاد رکھیں۔ تو آگے چلتے ہیں ڈاکٹر داؤد صاحب کی طرف۔ داؤد صاحب اگلی آیت آپ کریں سر، 2 جی، آیات کرتے ہیں۔ فمن ابتغى وراء ذلك، تو جس نے اس کے سوا تلاش کیا، فاولئک هم العادون، تو وہی لوگ حد سے تجاوز کرنے والے ہیں، والذین هم لاماناتهم وعہدهم راعون، اور وہ لوگ جو اپنی امانتوں اور اپنے عہدوں کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ جی، اور آگے چلتے ہیں، آگے ڈاکٹر سرشار صاحب اگلی 2 آیات کا ترجمہ کریں گے۔
उलाइका हुमुल वारिसून। नहीं, वल्लजीना हुम अला सलातिहिम वल्लज़ीना सलावातिहिम हुम सलावातिहिम। अला सलावातिहिम युहाफ़िज़ून। और वो लोग जो अपनी नमाजों की हिफाजत करने वाले हैं। नहीं, यहाँ पे नहीं करने वाले नहीं होगा, यहाँ पे हाफिजून नहीं, यू हाफिजून आया है, करते हैं। जो बल्कि अपनी हा की वजह से खूब हिफाजत करते हैं। जो अपनी ठीक है ना, नमाजों की याफिजून हिफाजत करते हैं, यू हाफिजून के अंदर शिद्दत आती है, जो अपनी नमाजों की खूब हिफाजत करते हैं। जी जो अपनी नमाजों की खूब हिफाजत करते हैं। जी उलाइका हुमुल वारिसून। बेशक वो लोग, यही लोग वो वारिस हैं। जी आगे पढ़ लें। अल्लज़ीना अल्लज़ीना यरिसूनल फिरदौस। जो के यही लोग जो विरासत पाएंगे फिरदौस की, जन्नत फिरदौस की। जी ये कह लें कि जो फिरदौस जन्नतुल फिरदौस के वारिस होंगे। होंगे। जो जन्नतुल फिरदौस के वारिस होंगे। हुम फीहा खालिदून। वो उसमें हमेशा रहने वाले हैं। रहने वाले होंगे। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। सलीम चिश्ती साहब अगली 2 आयात का तर्जमा करेंगे। लक़द खलक़नल इंसान से खलक वलक़द खलक़नल इंसाना, और बेशक हमने इंसान को पैदा किया मिन सुलालतिन मिन तीन, मिट्टी में से सत से। ठीक है। जअलनाहु, फिर हमने उसे बनाया नुतफतन, तबकी फी करारिम महफूज जगह पर हाँ जी, बना कर फिर फिर हमने हमने उसे महफूज जगह पर रख दिया, यानी मादरे रहम में। नहीं, फिर सुम्मा हमने उसे बना दिया। बनाकर महफूज जगह में रख नहीं, दिया। फिर हमने उसे टपकी हुई बूंद बना दिया महफूज जगह में। महफूज जगह में। जी जी। सुम्मा खलकनन नुतफता अलकतन, फिर हमने नुतफा को खून का जमा हुआ खून बनाया। फखलकनल अलकता मुदगतन, फिर हमने उस जमे हुए खून को गोश्त की बोटी बनाया। फखलकनल मुदगता इजामन, फिर हमने उस बोटी को हड्डियां बनाया। फकसौनल इजामा लहमा, फिर हमने हड्डियों पर गोश्त पहनाया। सुम्मा अंशअनाहु खलकन आखर, फिर हमने उसे उठा खड़ा किया एक दूसरी तखलीक, एक दूसरी पैदाइश। कद बारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन, तो बड़ा बाबरकत है अल्लाह ताला बेहतरीन पैदा करने वाला। जी माशाअल्लाह। चलें जी, अब मेरा ख्याल है वक्त भी हो गया है। जी जी हाँ जी, वक्त पूरा हो चुका है जी। अब इसको आज हमने सूरह 15 से पढ़ना है, तो बुक मार्क करते हैं और इंशाल्लाह अगली नशिस्त में फिर मुलाकात करते हैं जी।